अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, आज एक साल मुकम्मल हुआ उस मोदी गर्दी को जो उन्होंने एक साल पहले 5 अगस्त को किया। आर्टिकल 370 और 35A के बाद कश्मीर को एनेक्स कर दिया भारत के साथ, जिस पर पाकिस्तान ने भरपूर एहतजाज किया और दुनिया भर में इस हवाले से अपनी आवाज़ भी सुनाई। और ख़ास तौर पर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने पिछले साल UNGA के सेशन में एक भरपूर तकरीर की और पूरे आलमी ज़मीर को झंझोड़ा कि ये मुजालिम हो रहे हैं और अब जो ये हरकत की है ये ना सिर्फ नाजायज़ है बल्कि इल्लीगल है और इंटरनेशनल यूनाइटेड नेशंस के सिक्योरिटी काउंसिल के चार्टर के अगेंस्ट है, जो उसके तहत डिसाइड हुआ था कि एक खसूसी हैसियत रहेगी कश्मीर की जब तक इसका मसला हल नहीं होता। आज भी ये मसला हल तलब है, लेकिन एक साल में जो भारत सरकार ने, मोदी सरकार ने कश्मीर में किया, वो शायद पहले हमें याद है कि कुछ 2-3 साल पहले बुरहान वानी जैसे नौजवान को शहीद किया गया और उसके बाद ये सिलसिला नहीं रुका। और पिछले साल 5 अगस्त को के बाद तो ज्यादा एग्रेशन दिखाई गई और कश्मीर में कश्मीरी बहन भाइयों के साथ जो मुजालिम ढाए वो खुदा की पनाह। और उसके बाद हमने ये भी देखा कि कोविड आया, कोविड में भी किसी किस्म की उनको हेल्थ फैसिलिटीज नहीं दी गई और लॉकडाउन रहा कंटिन्यूसली। खैर, कश्मीर तो पता नहीं कितने ही सालों से लॉकडाउन में है, बंद है। जिस तरह भी आपने मोन्टाज में सुना कि पिछले 72 साल में जो भी पैदा हुआ है बच्चा कश्मीर में, वो एक जेल में पैदा हुआ है। जी हाँ नाज़रीन, ये एक जेल है जिंदा इंसानों की, जिसकी परवाह हमें करनी है। दुनिया का ज़मीर झंझोड़ना है, उनको बताना है कि ये भी लोग हैं जो बस रहे हैं एक इतनी खूबसूरत वादी में और बहुत ही खूबसूरत लोग, लेकिन उनके साथ हो क्या रहा है। और भारत जैसा मोदी, जिसको प्राइम मिनिस्टर ने नाजी के साथ कंपेयर किया कि ये नाजी है, आज के दौर का नाजी मोदी, उसने क्या किया? फिर दुनिया से, सोशल मीडिया से उनको बिल्कुल डिस्कनेक्ट कर दिया, टेलीफोन से बिल्कुल डिस्कनेक्ट कर दिया। और जहां पे इतने बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी दुनिया में शायद कहीं नहीं हो रही जितनी कश्मीर में हो रही है। इसकी आवाज़ पाकिस्तान तो बना है और पिछले साल 5 अगस्त से बना हुआ है और कॉन्टीन्यूसली बना हुआ है। इस पर बहुत सारे सवालात भी आते रहे, लेकिन हम पाकिस्तान हर फोरम पे, इंटरनेशनल फोरम पे या इंटरनेशनल डिग्निटरीज से प्राइम मिनिस्टर ने इस मसले को उठाया और उन्होंने कहा कि ये इस खित्ते का फ्लैश पॉइंट है। अगर ये हल होगा तो इस खित्ते में तरक्की आएगी, गुर्बत का खात्मा होगा। तो ये तमाम मसाइल तो हम दुनिया के सामने रख रहे हैं और बता रहे हैं। आज पाकिस्तान की आवाज़ के पीछे हमने देखा कि बरतानिया में भी यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया गया और भारतीय हाई कमीशन के बाहर मुसलमान, तमाम दुनिया के मुसलमान जितने भी बरतानिया में रहते हैं वो वहाँ पे उसके बाहर इकट्ठे हुए और उन्होंने वहाँ पे अपना एहतजाज रजिस्टर किया। फिर ब्रसल्स में भी इस तरह का ही एहतजाज किया गया। तो नाज़रीन, ये सूरत हाल है और आज हमारी पाकिस्तान की लीडरशिप वो भी बहुत मुतहरिक रही। इमरान खान साहब वज़ीर आज़म मुज़फ़्फ़राबाद की लेजिस्लेटिव असेंबली से उन्होंने खिताब भी किया और उसके बाद हमने देखा कि सदर आरिफ अलवी साहब ने सेनेट के खसूसी इजलास में शिरकत की और वहाँ पे खिताब किया और तमाम असेंबली से करारदादें भी मंजूर हुई। कराची में भी गवर्नर और CM सिंध ने एक रैली को लीड किया, पंजाब में भी, पेशावर में भी, बलूचिस्तान में भी, और फिर हमने देखा कि यहाँ इस्लामाबाद में भी शाह महमूद कुरैशी ने भी एक रैली को लीड किया। फिर शिबली फराज साहब जो वजीर इत्तलात हैं उन्होंने भी लीड किया। हमारे इन लीडर्स ने क्या बात की ये जरा सुन लें, उसके बाद फिर मैं आपका पैनलिस्ट से भी तारुफ करवाऊंगा और उनसे भी गुफ्तगू कर। जी नाज़रीन, आपने सुना हमारे लीडर्स ने क्या कहा। प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि 5 अगस्त का जो एक गलती कर बैठा है मोदी, इसमें एक अपॉर्चुनिटी निकली है और वो बहुत ही पुरुम्मीद हैं कि अब कश्मीर का मसले का हल जो है वो निकलेगा और बाकायदा निकलेगा।
प्रेसिडेंट ने सारे जुल्म मजालिम जो ढाए गए उनका जिक्र किया और बताया कि भारत जो है वो लोग नहीं चाहता, वो ये नहीं चाहता कि लोग उनके साथ मिलें, वो सिर्फ और सिर्फ ज़मीन चाहता है। और शाह महमूद कुरैशी साहब का आपने सुना, उन्होंने ये कहा कि जी अगर मोदी आए इधर मुजफ्फराबाद में और देखे उसको क्या इस्तकबाल मिलता है, और फिर अगर इतनी हिम्मत है तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को जाने दे श्रीनगर में और वहां पे देखे कि उनको कितना जो है वेलकम किया जाता है, और अगर हौसला है तो ये करके दिखाओ, अगर नहीं है तो आओ बैठो बात करो और मामला तय करो। शिबली फराज साहब ने कहा कि ये श्रीनगर, क्योंकि वो श्रीनगर हाईवे पे जो हमने कश्मीर हाईवे का नाम तब्दील किया श्रीनगर हाईवे, उसमें थे, और उन्होंने कहा कि हमारी मंजिल श्रीनगर है, हमारी मंजिल कश्मीर है, कश्मीर की आज़ादी है। अपने पैनलिस्ट का तारुफ करवाता चलूं, जमशेद इकबाल चीमा साहब, रहनुमा पाकिस्तान इंसाफ, लाहौर से मुझे ज्वाइन किया, बहुत बहुत शुक्रिया चीमा साहब। आजिज धामरा साहब, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, टेलीफोन लाइन पर मेरे साथ मौजूद हैं सिंध से, और सायरा अफजल तारड़ साहिबा मुझे स्काइप पर ज्वाइन करेंगी, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की। आजिज धामरा साहब, आपने 4 लीडर्स का बयान सुना। एक जो क्रिटिसिज्म जो मुझे सिर्फ मतलब एक लाइन मतलब लगी कि वो क्रिटिसिज्म किया, और वो है सरबराह जमात इस्लामी के सिराजुल हक साहब। उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब की और दीगर रहनुमाओं की किसी तकरीर में जिहाद का जिक्र नहीं है, जिसका आप जानते हैं कि बहुत मतलब दिल के करीब है इस्लामी जमात इस्लामी के जिहाद, और उन्होंने बहुत एक स्ट्रगल है। उन्होंने कहा कि जी उसका जिक्र नहीं है। आप क्या समझते हैं कि इस टाइम पर जिहाद का जिक्र जरूरी था, या जो पाकिस्तान की लीडरशिप ने किया ये काफी है, क्योंकि इसको इस्लामिक कंट्रीज भी सराह रही हैं कि जी ये पाकिस्तान का एक फर्म स्टैंस जो है इसको हम अप्रिशिएट करते हैं। आजिज धामरा साहब, मेरे ख्याल में उनकी कोई प्रॉब्लम है सिग्नल में। जमशेद इकबाल चीमा साहब, आप जो सिराजुल हक साहब का क्रिटिसिज्म है कि प्राइम मिनिस्टर और दीगर रहनुमाओं की किसी तकरीर में जिहाद का जिक्र नहीं आया, जिहाद कश्मीर जो कि इस्लामी जमात इस्लामी के बहुत दिल के करीब रहा है, क्या कहते हैं? देखिए, 2 जगह पे जिहाद जमात इस्लामी ने किया है, एक कश्मीर में किया और दूसरा अफ़गानिस्तान में किया। लेकिन दोनों जगह आप कह लें कि हमें जो रिस्पांस मिला वो पॉजिटिव नहीं था। इंटरनेशनल कम्युनिटी ने जो आप कह लें कि हमें आप कह लें कि एक लफ्ज़ में इस्तेमाल नहीं करना चाहता, देवर मतलब यू कैन से कि हमें तनकीद का निशाना बनाया गया या टेररिस्टों के जी, तनकीद का निशाना बनाया कि उनके साथ खड़ा करने की कोशिश करते थे। सो ये जो आज़ादी है, इंडिजिनियस आज़ादी, जो लोकल आज़ादी की तड़प है लोगों में, साबित हो गया कि 1 साल लोग कैदी रह सकते हैं, 1 साल कर्फ्यू में रह सकते हैं, अपने बागात तबाह करवा सकते हैं, अपने बिजनेस तबाह करवा सकते हैं, उनकी सारी इकनॉमिक हालत, उनकी तालीम, उनकी सेहत, उनकी मतलब आज़ादी, उनकी मूवमेंट, हर चीज़ उन्होंने कॉम्प्रोमाइज़ कर रही, लेकिन आज़ादी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। तो वो जो लोग इतने आज़ादी के परवाने हैं, उनकी अपनी आज़ादी की तहरीक को नुकसान हो गया। उसे घुसपैठिए और दरअंदाजी और दहशतगर्द इस तरह के अल्फाज चंद लोगों के यहाँ से जाने से उसका निशाना बने हम इंटरनेशनल कम्युनिटी में। आज इंटरनेशनल कम्युनिटी में पाकिस्तान का जो स्टांस है उसको वेलकम किया जाता है, और इंडिया जो है इतना ज़्यादा डिफेंसिव पोजीशन पे चला गया कि हर किस्म का मीडिया, हर किस्म का तल्लक, हर किस्म की जो आप कह रहे इंफॉर्मेशन के ज़राए हैं साफ कर्ब करना पड़ा। और 1 साल से आप उसकी फ़ौज और उसकी गवर्नमेंट जो है होस्टेज बनी हुई है कश्मीर की। कश्मीर में भी 85 लाख लोग होस्टेज बने हुए हैं, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट पूरी की पूरी एज ए कंट्री होस्टेज बन गया कश्मीर में एक तशद्दुद करने की वजह से और कश्मीर में एक जुल्म करने की वजह से। और फिर अफ़गानिस्तान में भी देखें तो अफ़गानिस्तान बड़ी मुश्किल से हम हालात को नॉर्मल करने की पोजीशन में आए कि जब उन्होंने वहाँ पे कुछ लोगों को जमात इस्लामी जैसी पार्टियों ने कुछ लोगों को सपोर्ट किया तो उसका बीइंग ए कंट्री हमें नुकसान हुआ। और जिन लोगों के लिए हमने कुर्बानियाँ दी, जिनके मेज़बान बने हम,
جن کے لیے ہم نے آپ کہہ لیں ان کی آزادی کی تحریک لڑی, ان کے لیے رشیا کو شکست ہوئی, وہاں پہ ہمارے لوگوں نے قربانیاں دیں, شہید ہوئے, لیکن نتیجہ کیا ہوا کہ انہوں نے کہا جی کہ ہمارے فیصلے ہمیں کرنے دیں. ہاں, آپ کون ہوتے ہیں ہمارے درمیان میں فیصلے کرنے والے, کہ حکمت یار کون ہے اور عبدالرب سیاف کون ہے یا یونس خالص کون ہے, یہ آپ گل الدین کون ہے, ان کا فیصلہ کرنا آپ کا کام نہیں, ہمارا کام ہے. سو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے کسی بھی جہاد میں اسٹیٹ جہاد نہیں کرتی. اسٹیٹ جو ہے وہ آپ کہہ لیں اسٹیٹ پہ جنگ آ جائے تو جنگ کرتی ہے. اسٹیٹ یہ نہیں ہے کہ کوئی انڈر گراؤنڈ کو کام کرتی ہے. اسٹیٹ کوئی انڈکلیئر وار نہیں کرتی, انڈکلیئر کوئی وار شروع نہیں کرتی. اسٹیٹ جو ہے یہ انٹرنیشنل جو برادری ہے وہاں بیٹھ کے بات کرتی ہے, یو این او میں جا کے بات کرتی ہے, لابنگ کرتی ہے, اپنا موقف بیان کرتی ہے, موقف منواتی ہے, مذاکرات کرتی ہے. سو ہمارا کام یہ ہے. باقی جہاں جہاں بھی وہ آپ کا کشمیر اسپیشلی مطلب ہمارے دل کے بڑا قریب ہے, ہمارا حصہ ہے. ہم انہوں نے ووٹ ہمارے حق میں دیا, ہمارے دریا وہاں پہ ہیں, جیوگرافیکلی ہم ملتے ہیں, ہم ہسٹوریکلی وہ ہمارا حصہ رہے ہیں. تو یہ اور 74 سال سے ہم وہاں جنگ لڑ رہے ہیں. تو یہ تو بالکل ڈیفرنٹ بات ہے. ہم نے تو ہمیشہ فلسطین کی بھی, پاکستان کی اسٹیٹ نے آپ کہہ لیں کہ عمران خان وزیر اعظم, واحد وزیر اعظم تھے جنہوں نے فلسطین کو بھی, جنہوں نے باقی دنیا میں جہاں جہاں تحریکیں چلی, انڈیا میں بھی ہر جگہ آزادی کی تحریک اور مسلمانوں کی آزادی کی تحریک کو سپورٹ کیا. لیکن کیا اسی طرح جس طرح مہذب قومیں کرتی ہیں, نہ کہ یہ کہ آپ کہہ لیں کہ لوگوں کے بچوں کو بھیجیں کسی جگہ پہ. بالکل, اسٹیٹ جو ہے اگر اس پہ جنگ مسلط ہو تو وہ ریٹیلیٹ کرتی ہے, جواب دیتی ہے, جس طرح ہم نے دیکھا, ہم نے کیا پچھلے سال فروری میں جو ہم, اور ابھی نندن کو جو ہے چائے پلائی ہم نے, اور اس کے بعد دنیا کو دکھا دیا کہ اگر ہمارے اوپر کوئی حملہ کرنے کی کوشش کرے گا تو اس کے ساتھ پھر ہم کو مطلب نمٹنا چاہتے ہیں. بلکہ ابھی حال ہی میں جو انہوں نے نئے رافیل طیارے لیے تو اس کے اوپر بھی جو ٹویٹر پہ, سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ چلا, وہ بھی بڑا دلچسپ تھا. اور ان کو یہ کہا تھا کہ جی ان طیاروں کو اب سنبھال کے رکھنا, کہیں پاکستانی حدود میں نہ آئیں ورنہ پھر ان کا بھی ملبہ ہی ملے گا تم لوگوں کو. تو یہ یقیناً اسٹیٹ جو ہے وہ کمزور نہیں ہوتی, لیکن پہلی کوشش یہ ہوتی ہے کہ بات کی جائے, مذاکرات کیے جائیں. اور آج بھی پرائم منسٹر نے, عمران خان صاحب نے یہی کہا کہ جب وہ پاور میں آئے تھے اس وقت بھی انہوں نے یہی کہا تھا کہ ایک قدم آپ بڑھو تو ہم 2 قدم بڑھیں گے. لیکن انہوں نے دوستی کے ہاتھ کو ریجیکٹ کیا, اور پھر اب جو مودی سرکار کو دنیا میں شرمندگی اٹھانا پڑ رہی ہے وہ ایک سارے سامنے ہے. فرید پراچا صاحب, سینئر رہنما جماعت اسلامی, میرے ساتھ موجود ہیں. بہت بہت شکریہ پراچا صاحب آپ کا. جی فرید پراچا صاحب, سراج الحق صاحب نے تھوڑی سی تنقید کی, حالانکہ یوم استحصال کشمیر کے حوالے سے توقع یہ کی جا رہی تھی کہ اکراس دا بورڈ تمام جتنی بھی پولیٹیکل ڈیوائیڈ ہے وہ ایک اس وقت اکٹھی ہے اور اس میں کوئی بھی فرق نہیں ہے اس حوالے سے. لیکن سراج الحق صاحب نے یقیناً تھوڑی بہت تنقید بنتی ہوگی, انہوں نے اس لیے کی, انہوں نے کہا کہ جی پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے اپنے خطاب میں جو مظفر آباد میں کیا اس میں انہوں نے جہاد کا لفظ کا استعمال نہیں کیا. کیا اس وقت ضروری ہے؟ ہمیں معلوم ہے کہ جماعت اسلامی کے دل کے بہت قریب رہا ہے جہاد کشمیر, اور اس میں آپ لوگوں نے بہت قربانیاں دی ہیں, لیکن کیا آج بھی جہاد کا لفظ یا جہاد کی ضرورت ہے جب ہم انٹرنیشنل دنیا کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ اب ہم کشمیر کی آزادی میں ہمارا صرف اور صرف مورل سپورٹ ہے, باقی ان کی اپنی انڈیجنس یعنی کہ اپنے ان کے اندر سے تحریک چل رہی ہے. اس وقت پرائم منسٹر پاکستان کا جہاد کا لفظ استعمال کرنا کیا موضوع ہوتا؟ اچھا, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ضمیر صاحب, میں آپ کی بات کا بھی جواب دیتا ہوں جی, لیکن آپ کی بات سے نتیجہ تو یہ نکلتا ہے کہ آپ یہ تاثر دے رہے ہیں کہ ہم نے کشمیر, ہم یعنی بحیثیت ریاست کشمیر کے فریق ہونے سے اپنے آپ کو الگ کر لیا. ہم کوئی فریق نہیں ہیں, ہم صرف اسی طرح اخلاقی تائید کرنے والے ہیں کہ جو اخلاقی تائید جو ہے وہ دنیا کے بے شمار ملک کر رہے ہیں. ہم بھی ایک اخلاقی تائید کرنے والے ہیں. گویا کہ یہ نتیجے پر کس نے پہنچایا ہے؟ کیا پارلیمنٹ نے پہنچایا ہے؟ کیا آپ نے پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں کوئی پالیسی طے کر دی ہے کہ اب کشمیر کے بارے میں ہم صرف ایک اخلاقی تائید کریں گے؟ یہ اخلاقی تائید کہاں سے آ گیا؟ ہم تو فریق ہیں, ہمارا تو بالکل فریق ہے, بالکل فریق ہے. کشمیر ہماری شہرگ ہے.
اب ذرا مجھے موقع دیجیے. جی جی آپ کی بالکل بات بھی اور چیمہ صاحب میرے بھائی ہیں, جی جی دوست ہیں, ان کی بات بھی میں نے تحمل سے سنی ہے. جی جی لیکن نا گزارش یہ ہے کہ پالیسی یہ ہمارے کانسٹیٹیوشن کا حصہ ہے. کشمیر کی آزادی ہمارے کانسٹیٹیوشن کا حصہ ہے, اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ جب یہ علاقوں کے بارے میں طے ہوگا تو یہ ہمارے ٹیریٹری کا حصہ بنے گے. تو گویا ہم اس طرح دستبردار نہیں ہو سکتے جیسے پرویز مشرف دستبردار ہونے کے لیے تیار تھا کہ قراردادیں بھی چھوڑ دیں اور 12 نکات 4 نکات کشمیر جناب فارمولہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف کشمیر پتہ نہیں کیا کیا اس نے کہا ہے. تو گزارش یہ ہے, یہ جہاد کا لفظ کوئی تانا نہیں ہے. آج کی دنیا کے اندر ہم کہاں معذرتیں کرتے پھر رہے ہیں. آزاد کشمیر آپ کو کسی قرارداد نے دیا ہے؟ آزاد کشمیر آپ نے کہیں پر کوئی مذاکرات کے نتیجے میں لیا ہے؟ آج جتنا پورشن آپ کے پاس ہے وہ اس پہ ہے. پھر اس کے بعد جہاد کا بالکل مطلب صرف یہ نہیں ہے بالکل کہ فرید ہم پراچا کوئی صاحب بھارت پر بالکل حملہ آور ہو جائیں. صحیح. جہاد کا مطلب یہ ہے کہ نہیں ہمارا فرید ایک پراچا فریضہ صاحب, ہے. فرید پراچا صاحب ایک جی آپ سے میں نے سوال اور کرنا ہے, لیکن اگر آپ اجازت دیں تو عاجز دھامڑا صاحب سندھ میں موجود ہیں, ان کا پھر ٹیلی فون لائن ذرا جی کر لیں تو میں جی ہاں آپ سے پھر بالکل. ایک سوال جو میں نے آپ سے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ جو پاکستان کی حکومت نے کل کیبنٹ نے جو ایک میپ بنایا, پولیٹیکل میپ جس کو کہا گیا ہے, وہ جی تو ایک ٹھیک ہے. عملاً ایک موو تھی, اس پر بھی میں آپ سے بات کروں گا. لیکن عاجز جی جی دھامڑا ٹھیک صاحب, ہے ٹھیک ہے. ہماری لیڈرشپ نے آج بھرپور مطلب انٹرنیشنلی بھی میسج گیا, اور پھر دیکھا کہ برطانیہ میں بھی تمام مسلمان نکلے, اور یہ آواز پاکستان سے نکلی کہ یہ جو انیکسیشن کی 5 اگست 2019 کو وہ ظلم کیا, ایک قانون کی خلاف ورزی کی, اللیگل کام کیا. آج آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہماری قیادت نے, پاکستان کی قیادت نے, جس میں آپ لوگ بھی ساتھ کھڑے ہوئے ہیں اور آپ لوگوں نے کل میپ کی جو ہے اس پر بھی اپریشیٹ کیا, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ ہم رائٹ ڈائریکشن میں ہیں, یا جس طرح سراج الحق صاحب نے کہا کہ نہیں ہمیں جہاد والا کنسپٹ ساتھ رکھنا ہوگا؟ دیکھیں, پہلی بات تو زمین صاحب یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا خود اپنی جو بنیاد ہے وہ کشمیر ایشو پہ ہے, اور موجودہ حکمران انفارچونیٹ جب دیکھیں ہم پہلے تو کشمیر ایشو پہ بحثیت قوم بھی ایک ہے, ریاست بھی ایک ہے, مگر یہاں پر جو کمی پیش آتی ہے وہ ہے موجودہ حکمرانوں کے موقف پہ. اب جیسا کہ 1 سال ہو گیا, اور 1 سال پہلے انڈیا جو آپ نے اپنے انٹرو میں ایک صحیح الفاظ کا استعمال کیا جو مودی گردی کا, اور جو مودی گردی کی گئی تو اس پہ حکومت نے یہ کہا تھا, آپ کو یاد ہوگا کہ پرائم منسٹر نے اپیل کی تھی قوم سے کہ ہر فرائیڈے کو آدھے گھنٹے کے لیے قوم باہر نکلے گی, اور آپ کو یاد ہوگا کہ صرف ایک فرائیڈے کو پرائم منسٹر 5 منٹ کے لیے باہر آئے, اور اس میں بھی اس وقت کی وزیر اطلاعات فردوس جو عاشق ایوان صاحب نے جب ان کو جھنڈا دیا کشمیر کا تو انہوں نے وہ جھنڈا بھی نہیں دیا. تو یہ جو ایشو ہے ہمارا کہ ہمیں اس چیز کو کنٹینیو کرنا تھا, اور پورا سال جو گزرا اس میں ہر فورم پہ کشمیر ایشو پہ ہمیں اپنی خاموشی توڑنی چاہیے تھی. اس میں کہیں نہ کہیں تنقید بالکل بنتی ہے. ہم حکمرانوں کو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں بحیثیت قوم, بحیثیت حکمران اور بحیثیت ریاست کشمیر ایشو پہ کوئی کمپرومائز نہیں کرنا. بالکل بالکل صحیح. سوری عاجز بھائی, کا کہا جا رہا ہے اور شارپ بریک کا کہا جا رہا ہے. ناظرین وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک. جی فرید پراچا صاحب, آپ اپنی بات بھی مکمل کریے گا, اور پھر جو میپ پولیٹیکل میپ بنایا ہے وہ تو ایک کافی ایک عملاً ایک میسج گیا ہے دنیا بھر میں کہ ایل او سی اب نہیں, اب یہ ہمارا ساتھ ہے, ہمارے ساتھ ہے کشمیر, اور ہم کشمیر کے ساتھ ہیں. اچھا, میں یعنی پہلی بات آپ نے جو کہا تھا کہ اپنی بات مکمل کر جی دیں, جی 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 تو مطلب جمشید صاحب کی جاتے جاتے, یعنی میں نے تو اسی وقت جوائن کیا تھا تو کچھ بات میں نے سنی تھی جس میں انہوں نے جماعت اسلامی کا نام بھی لیا اور کہا کہ جماعت اسلامی نے وہاں پر لوگ بھیجے ہیں. اب اتنے سادہ بھی نہیں ہیں جمشید صاحب کہ انہیں پتہ نہ ہو کہ لوگ کس نے بھیجے تھے, اور کیا یہ ریاست بھی کہیں تھی سارے عمل کے اندر, اور کیا یہ سارے معاملات جو ہے وہ غیر ریاستی چل رہے تھے. اب یہ نا کہ یہ آپ وہ کہتے ہیں نا اس سادگی پہ کون نہ مر جائے اے خدا,
भाई सब कुछ आपको पता है, आप फिर यहाँ हमें डिबेटों के अंदर आप बात करते हैं, आप बात करेंगे तो हम भी बहुत ज्यादा बातें करेंगे, लेकिन आप इसमें इस टॉपिक को ही छोड़ के आगे चल रहा हूँ। देखिए, आपका जो सवाल था ज़मीर साहब, वो ठीक है, एक अच्छी पेशरफ्त है, यानी जिसकी हम तारीफ करते हैं, हम कहते हैं एक अच्छा इक़दाम किया गया है। यहाँ वो जो एक इंडियन मफादात के मुहाफिज हैं बाज़ लिबरल टाइप लोग, हमेशा कहीं ना कहीं खबर आ जाती है निसाब की किताबों के अंदर कश्मीर का वो जो नक्शा शाया किया गया, उसके अंदर भारत का हिस्सा कश्मीर को दिखाया गया वगैरह वगैरह, पाकिस्तान का जो नक्शा, तो ये एक अच्छा इक़दाम है, यानी ठीक है। अब ये ना कि इससे अगले इक़दाम हैं, और अगर हम अगले इक़दाम की बात करते हैं तो ये तनकीद नहीं होती, ये तजवीज़ होती है, इससे घबराना नहीं चाहिए कि मसलन ये जोग्राफिए के टेढ़े खतूत जो है वो सिर्फ इतने इक़दाम से ठीक हो जाएं तो फिर तो बहुत बड़ी बात है। फिर तो यानी भारत ने एक इक़दाम किया कि उन्होंने एक आईनी हैसियत ख़त्म कर दी। सही। अच्छा, अब ये आईनी हैसियत ख़त्म करने से क्या हक़ाइक़ बदल गए हैं? क्या वहाँ पर लोगों ने भारत को तस्लीम कर लिया है? क्या वहाँ कुर्बानियाँ नहीं दी जा रही? तो महज इतने इक़दाम से अगर भारत मुकम्मल नहीं कर सका तो हमें भी इतने इक़दाम पर ख़त्म नहीं करना चाहिए। हमारे बारे में भी ये हो सकता है कि आपने भी वही काम किया जो भारत ने किया था, आपने भी अपना हिस्सा बना लिया, लेकिन हमारा हिस्सा बनाना बिल्कुल ठीक है कि ये तकसीम बर्रे सगीर के नामुकम्मल एजेंडे की तकमील है। हमारे साथ धोखाधड़ी की वारदात हुई है, भारत ने की है, फिर पहले अंग्रेजों ने की थी। इसलिए हम अगर कश्मीर को अपना हिस्सा बना के आगे चलते हैं तो फिर इसके लिए जो इक़दाम है, मैं यानी जमशेद साहब के तवज्जो के लिए, एक तो यह है कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत, आज़ाद कश्मीर असम्बली को हम आगे रखें, इसलिए कि केस उनका है, उनको हम अगर आज़ाद कश्मीर असम्बली, आज़ाद कश्मीर की हुकूमत, आज़ाद कश्मीर, वो इस मामले को लेके चलते हैं, बल्कि वहाँ पर मकबूजा कश्मीर के जो यहाँ पर अफराद मौजूद है, महाजरीन है, उनको भी आप असम्बली मेंबर बनाएं, यानी वोट के जरिए ही बनाएं और सीटें बढ़ाएं, ताकि यह है कि फिलवाक़या अगर ये कश्मीर जो है वो हमारा हिस्सा है तो अमलन हम इसको अपना हिस्सा करें। सही, बिल्कुल दूसरी बात यह है कि मसले कश्मीर की बराबर अहमियत के लिए कम अज कम एक नायब वजीर खारजा जो है वो सिर्फ कश्मीर के मामले के लिए हो। कुरैशी साहब माशाल्लाह अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन ये मसला ही इतना अहमियत रखता है कि इस पे एक तीसरी बात यह है कि दुनिया भर में जाएं, घर में बैठे हुए तायीद नहीं होती, ये कोई इंटरनेट का मामला नहीं है, ये कोई फेसबुक का और ट्विटर का मसला नहीं है, इस पे हमें राय अमा बनानी है, स्पेशल एनवॉयस भेजने चाहिए, बिल्कुल मंदूबीन भेजने चाहिए और यकीनन बिल्कुल। प्राचा साहब, क्योंकि आपने जमशेद साहब का हवाला दिया, तो जमशेद साहब एक बात और आज प्राइम मिनिस्टर ने मुजफ्फराबाद में की, उन्होंने कहा कि मुझे कुछ थोड़ी सी मायूसी लगी है जबकि जो वजीर आजम आज़ाद कश्मीर के, जब उन्होंने कहा कि जी अब हम थक गए हैं शहीदों की लाशें उठा उठा के, और जिस तरह मतलब एलओसी की वायलेशन कॉन्टिन्यूसली मेरे ख्याल में इसी साल अब तक 1800 से जायद जो हैं वो एलओसी की वायलेशन इंडिया कर चुका हुआ है, जिसका हमने भरपूर जवाब भी दिया है। तो ये क्या मायूसी, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि मायूस नहीं होना, और उनको तो अपॉर्चुनिटी नजर आई है ये 5 अगस्त की मोदी गर्दी, और मोदी, उन्होंने कहा कि मोदी बहुत बड़ी गलती कर बैठा है, अब वो भुगतेगा। जी चीमा साहब, देखिए इसमें एक तो ये कि जो प्राचा साहब बात कर रहे हैं कि मतलब उन्होंने तजावीज़ दी हैं कि हम इस इशू को ज़्यादा से ज़्यादा कैसे हाईलाइट कर सकते हैं। मैं समझता हूँ बड़ी साहिब तजावीज़ हैं, ये बड़ी आप कह लें कि सॉलिड इस अंदाज में मसले को हम हाईलाइट कर सकते हैं और जेन्युइन तजावीज़ हैं। एक जो बात उन्होंने की है कि आज़ाद कश्मीर असम्बली को आगे रखें, वो आप कह लें कि हमने किया है,
کہ دو میسج تھے. ایک یہ کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر اسمبلی میں گئے ہیں کہ ہائیسٹ لیول جو اس ملک کا پاکستان کا ہو سکتا ہے وہ وزیر اعظم پاکستان وہ وہاں گئے ہیں. دوسرا یہ کہ انہوں نے اسپیچ کی ہے وہ جو اس کا آپ کہہ لیں کہ ایک لانچنگ پیڈ ہوتا ہے کسی بھی تحریک کا, وہ آزاد کشمیر اسمبلی کو یوز کیا گیا ہے, وہ نہ کہ اسلام آباد بلکہ یہ مظفر آباد کو کیا گیا ہے. سو میں سمجھتا ہوں اس میں دونوں پرپز جو ہیں, دونوں جو آپ کہہ لیں مقاصد ہیں وہ حل ہوتے ہیں کہ ہائیسٹ لیول بھی آ گیا اور لانچنگ پیڈ جو اس کا آزاد کشمیر اسمبلی ہے. دوسرا یہ کہ میں پرانا دیکھ رہا ہوں, ہم دیکھتے ہیں اس کا جو فاروق صاحب ہیں, وزیر اعظم صاحب ہیں جی جی اس کے آپ کہہ لیں آزاد کشمیر اسمبلی کے, جی جی وہ ہمیں میں سمجھتا ہوں کہ کبھی بہت زیادہ موٹیویٹڈ مجھے کبھی بھی نظر نہیں آئے. یہ ان کی پرسنل اوپینین ہے یا میاں صاحب کا دیا ہوا کوئی آپ کہہ لیں کہ ایک گائیڈ لائن ہے, مجھے نہیں پتا. لیکن آپ کہہ لیں کشمیری اگر آج پہلے سے زیادہ متحد ہیں, زیادہ متفق ہیں, زیادہ جذبے کے ساتھ تحریک آزادی کو چلا رہے ہیں, تو یہ وزیر اعظم کیسے تھک گئے جی؟ کیا وزیر اعظم نے کبھی جا کے یا وزیر اعظم کی فیملی نے یا وزیر اعظم کے خاندان کے کچھ افراد نے جا کے وہاں لڑ رہے ہیں اور ان کا کوئی معاشی نقصان ہو گیا اور تھک گئے ہیں؟ مطلب جو لوگ لڑ رہے ہیں, جو لوگ فیس کرتے ہیں, وہ تو ایک انچ بھی پیچھے نہیں ہٹے. کسی نے اپنا گاؤں پیچھے نہیں ہٹایا, کسی نے اپنا گھر پیچھے نہیں ہٹایا, وہ لائن آف کنٹرول پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. ان کا جذبہ تو آج بھی وہی ہے. جب ابھی نندن نے اٹیک کیا تو اس وقت بھی وہاں سے تو ایک پرندہ نے اٹھ کے 2 انچ پیچھے ہٹا, وہ سارے لوگ وہاں موجود رہے ہیں. فاروق صاحب کیسے آپ کہہ لیں کہ تنگ آ گئے, مجھے نہیں سمجھ آئی, سچی بات ہے. یہ جو آپ کہہ لیں کہ کافی قربت ہے پاچا صاحب کی یہ جماعت اسلامی کی, انہیں ضرور بات کرنی چاہیے ان سے کہ جناب آپ کون ہوتے ہیں یہ بات کرنے والے. یہ قوم جو ہے جن کی آپ بات کر رہے ہیں, جن کی آپ نمائندگی کرتے ہیں, ان کا موقف دوسرا ہے. جی تھک گئے ہیں, انہوں نے تنگ نہیں, انہوں نے کہا کہ ہم تھک گئے ہیں کہ شہید اٹھا کے. میرا نہیں خیال کہ آپ کہہ لیں کہ کشمیری تھک گئے ہیں, لیکن یقیناً پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے بڑا اچھا جواب دیا. پاکستان قربانی دینے کو تیار ہے. نہیں بالکل, اور انہوں نے جو قراردادیں بھی وہاں پہ منظور ہوئیں, پھر تمام اسمبلیز میں بھی ہوئیں, آزاد کشمیر کی آزاد لیجسلیٹو اسمبلی میں بھی قرارداد منظور ہوئی, اور ایک میسج یقیناً گیا ہے. ناظرین ابھی وقت ہوا ایک بریک کا, بریک کے بعد کمنٹ لیں گے پراچا صاحب سے, اور اس کے بعد پھر ہم آج ایکنیک نے ML1 جس کی ہم بہت بازگشت سن رہے تھے, اس کا منصوبے کی باقاعدہ منظوری دے دی, اس پر بھی بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک. ناظرین اس سیگمنٹ میں ہمارے اسپیشل کورسپونڈنٹ ٹکا خان ثانی ہمیں جوائن کریں گے, کیونکہ وہ ہمیں تفصیلات دیں گے جو ML1 پاکستان ریلوے کا جو آج ایکنیک نے پروجیکٹ منظور کیا ہے, جس ایکنیک کے اجلاس کی صدارت مشیر خزانہ حفیظ شیخ صاحب نے کی, اس پر بھی بات کریں گے. لیکن جمشید چیمہ صاحب, یہ ایک انٹرنیشنل میڈیا نے بھی 5 اگست 2019 کے اقدام سے لے کے 1 سال مکمل ہونے پر کچھ رپورٹس اور خبریں چلی ہیں. ایک ہمارے پروڈیوسر حارث شاہد نے ایک مجھے رپورٹ دکھائی TRT کی, تو اس کا ایک سیگمنٹ میں نے رکھا ہے, وہ ذرا سن لیں, دیکھ لیں, کیونکہ وہ بڑی دلچسپ بات کی ہے, جس میں ایک کارٹونسٹ ہے تابش حیدر, پولیٹیکل کارٹونسٹ ہے اور پینٹر ہے سری نگر میں, وہ کیا بات کر رہا ہے یہ سنیے گا. جی جمشید چیمہ صاحب, پیپل آف کشمیر, Indian occupied Kashmir are not happy and the situation is not fine. Domicile law بھی ان کے اوپر مسلط کیا جا رہا ہے کہ جنریشن سے وہ وہاں پہ رہ رہے ہیں, اور اس کے بعد ان کو اپنی شہریت پروف کرنے کے لیے ڈومیسائل لا لایا گیا ہے. اور یہ ایک بڑی مطلب یہ اب آواز ہے جو سری نگر سے آئی ہے. جی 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 دیکھیں, ایک تو یہ بڑا ہے آپ کہہ لیں ایک لبرل آدمی جو ہے, یہ ریڈیکل نہیں ہے, لبرل ہے, کارٹونسٹ ہے, آپ کہہ لیں پرنٹر ہے, یعنی میڈیا سے ریلیٹڈ آدمی یہ بات کر رہا ہے. اور وہ وہی بات جو بڑی کنسسٹنٹ آ رہی ہے کہ لوگوں کو پہچان کا کرائسس کریٹ کر دیا گیا ان دیئر اون ہوم لینڈ. دوسرا یہ کہ ان کی ڈیموگرافی جو ہے وہ چینج کی جا رہی ہے کہ ان کو اکثریت کو اقلیت میں بدلنے کا, یا جہاں پہ کوئی اونرشپ نہیں رکھ سکتا تھا وہاں پہ انویسٹر لائے جا رہے ہیں کہ وہ آ کے ان کی زمینیں خریدیں, وہ آ کے کاروبار خریدیں, اور وہاں کی اکانومی پہ وہ قابض ہو جائیں, اور کشمیری جو ہیں وہاں اقلیت بھی بن جائیں, اور ان کو کرائسس ہو جائے پہچان کا بھی. اور دوسری بات اس میں یہ ہے کہ یہاں پہ دیکھیں, یہ جو اسپیشل اسٹیٹس تھا ایک سیمی اٹانومس اسٹیٹ کا, وہ جب ختم ہو گیا تو بیسیکلی ان کی آزادی کو سلب کر لیا گیا, جس کو 1 سال کی قید کے بعد بھی لوگوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا. اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ آزادی کی تڑپ کتنی زیادہ ہے, اور کتنے لوگ بالکل انہوں نے کہا کہ
पाया जाता है They are not happy and they are not fine. मतलब बिल्कुल सही है। टिक्का खान सानी बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में कंसेंसस है, join कौमी करने का। कंसेंसस इस बात पे। बिल्कुल बिल्कुल। टिक्का खान सानी, क्या ये प्रोजेक्ट ML1 का प्रोजेक्ट जो हम बहुत अरसे से सुन रहे थे और शेख रशीद साहब ने 12 मरतबा कहा कि ये एक लैंडमार्क प्रोजेक्ट होगा पाकिस्तान रेलवे का, क्या आज खास बात हुई है इसमें एक्नेक ने जो मंजूर किया है? जी बिल्कुल, एक तो ये फ्लैगशिप प्रोग्राम है, इसके तहत 1.5 लाख ज़मीर हैदर साहब 1.5 लाख नौकरियां पैदा होंगी और 92% जो है ये पाकिस्तानियों को मिलेंगी और ख़ास तौर पे निचले तबके के लोग जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जिनके बारे में सोचते हैं, मजदूर तबका, मेहनत कश तबका, इसको नौकरियां मिलेंगी। डबल ट्रैक यानी डबल ट्रैक होगा कराची से पेशावर तक और पाकिस्तान का जो अभी निज़ाम है 100 साल पुराना ट्रैक है और सारा का सारा उखाड़ दिया जाएगा और ये तकरीबन 7 अरब डॉलर का ये प्रोजेक्ट है जिसके तहत न सिर्फ डबल ट्रैक होगा बल्कि सिग्नल सिस्टम भी सारा का सारा पुराना उखाड़ कर इसको लाइटिंग सिस्टम शुरू कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ इसकी फेंस होगी दोनों तरफ में, जैसे मोटरवेज के आप देखें उससे भी अच्छी मयारी फेंस होगी, बाड़ लगेगी दोनों तरफ में। और इसके साथ साथ ज़मीर हैदर साहब 665 फाटक है जहाँ पे आए रोज हादसा होते थे और आपने सुना होगा कि एक तो रेलवे का ट्रैक क्रॉस करते हुए भी हर रोज हर साल तकरीबन 1000 बंदा मर जाता था और उनकी जिंदगियां बचाने में मदद मिलेगी। इसके साथ साथ फिर इसकी स्पीड जो है रेलवे की वो ट्रैक बिछने से इसकी स्पीड तेज हो जाएगी 160 और सीपेक मंसूबा, इसमें हवेलियां डाईपोर्ट भी मौजूद है और सीपेक मंसूबे की ये शुरुआत है जिसके बाद यकीनन तरक्की के रास्ते खुलेंगे और एक सुनहरी दौर का आगाज हो रहा है रेलवे पाकिस्तान रेलवे का, जिसमें सही बिल्कुल टिक्का खान सानी में देख रहा था और बता रहे थे कि जो स्पीड है वो 160 किलोमीटर फी घंटे की हो जाएगी पैसेंजर ट्रेन्स की और जो फ्रेट ट्रेन्स हैं जिन पे मतलब सामान की होती है, माल बरदार जो गाड़ी है वो 120 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से चलेंगी। यकीनन तरक्की का पहिया चलेगा और फिर तमाम फाटक खत्म हो रहे हैं। ओवरहेड मेरे सॉरी जमशेद चीमा साहब, मैं आपसे कमेंट लेता लेकिन मेरे प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। नाज़रीन, आपने सुना देखा कि के लिए पाकिस्तान की आवाज़ जो है वो अब आलमी दुनिया भी सुन रही है और इंशाल्लाह इसमें और जोर पकड़ेगी ये तहरीक। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।